बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। तमाम नेमतें और आसाइशें होने के बावजूद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब जन्नत में तन्हाई और अजनबियत महसूस करने लगे तो अल्लाह पाक ने हज़रत अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया। मोहम्मद बिन असाक हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत करते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सो रहे थे कि अल्लाह पाक ने उनकी छोटी पसली से हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा फरमा दिया। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम नींद से जागे तो देखा कि उनके पास एक ऐसी मखलूक लेटी है जो उनसे कुछ ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं। और तफसील सावी में है कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी ही जैसी खूबसूरत मखलूक को अपने पास लेटा देखा तो उनकी तरफ दस्ते मुबारक बढ़ाने का इरादा फरमाया। तो फरिश्तों ने अर्ज़ की कि ठहर जाएं, पहले इनका हक महर अदा करें। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इनका हक महर क्या है? तो फरिश्तों ने अर्ज़ की कि इनका महर ये है कि आप हमारे सरदार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें। चुनांचे आप अलैहिस्सलाम ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ा और फरिश्तों की गवाही से आप अलैहिस्सलाम का निकाह हज़रत बीबी हव्वा अलैहिस्सलाम से हो गया। और एक रिवायत में है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम 60 साल तक जन्नत में रहे, लेकिन उनको हक के ज़ौजियत अदा करने का हुक्म ना था और ना ही बच्चा पैदा करने का। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम बड़े आराम और सुकून से जन्नत में रह रहे थे। उस अरसे में दोनों पर जन्नत के किसी भी हिस्से में जाने पर पाबंदी भी आयद नहीं थी सिवाय शजरा ममनू के। शैतान अब उन दोनों का खुला दुश्मन था और अपनी सज़ा का बदला लेने के लिए बहुत ज़्यादा बेकरार था। उसकी शदीद ख्वाहिश थी कि ये अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी करें और कर शैतान ने उन दोनों के दिलों में वसवसा डाला ताकि उनके शर्मगाहें जो एक दूसरे से पोशीदा थीं वो बेपर्दा हो जाएं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम लिबास के मुतालिक यहाँ पर 2 तरह की रिवायत मिलती हैं। एक रिवायत तो ये मिलती है कि जन्नत में उन दोनों का लिबास जो उनको पहनाया गया था वो भी जन्नती था, जिसमें उन दोनों के सरों पर ताज भी रखा हुआ था। जबकि दूसरी रिवायत के मुताबिक उनके जिस्म पर जन्नती दरख्तों के पत्ते थे जिनसे उनके सतर एक दूसरे से पोशीदा थे। अब शैतान रोज़ उनके दिलों में वसवसा डालता और एक दिन कहने लगा कि तुम्हारे रब ने तुम दोनों को इस दरख्त से इसलिए मना फरमाया कि कहीं ये फल खाकर तुम दोनों फरिश्ते ना हो जाओ या कहीं हमेशा हमेशा जिंदा रहने वालों में से ना हो जाओ। शैतान की शैतानी और बहकावे वाली बातें सुनकर हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम सोचने पर मजबूर हो गई कि आखिरकार शैतान की मुसलसल कोशिशें और साजिशें रंग ले आईं। उसने हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को फल खाने पर राज़ी कर लिया। एक दिन हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कहा कि हम इस शजरा ममनू का ज़रा सा हिस्सा खाकर तो देखें कि आखिर वो क्या राज है जो अल्लाह ताला ने इसे खाने से मना फरमा दिया। शुरू में तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इसके लिए कतई तौर पर तैयार ना थे, लेकिन फिर हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम के मुसलसल इसरार पर बेदारे नक्साता वो भी राज़ी हो गए। खैर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम फल खाने पर तैयार हो गए। चुनाचे उन दोनों ने फल को खाया और अभी तक उन्होंने पूरी तरह फल चखा भी नहीं था कि उनके 70 गाहें एक दूसरे पर आया हो गई, जिस पर दोनों ने परेशानी के आलम में जन्नत के दरख्तों के पत्ते तोड़ तोड़ कर अपने बदन पर लगाने शुरू कर दिए ताकि अपनी शर्मगाहों को छुपा सकें। अल्लाह ताला ने दोनों को पुकारा और फरमाया, क्या मैंने तुमको मना नहीं किया था कि इस दरख्त का फल नहीं खाना और शैतान के वरगलाने में ना आना? ये तुम्हारा खुला दुश्मन है। दोनों ने जब अल्लाह ताला की पुकार सुनी तो मारे खौफ इलाही के कांप उठे। अल्लाह पाक फरमाने लगा, अब तुम दोनों एक खास मुद्दत तक के लिए जमीन ही पर रहोगे जहां तुम एक दूसरे के दुश्मन होगे और वहीं मरना और उसी से फिर पैदा होना है। फिर दोनों को जमीन की तरफ रवाना कर दिया गया। और एक रिवायत में है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हिंद में जबकि हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को जद्दा में उतारा गया और दोनों एक दूसरे को तलाश करने लगे, लेकिन एक दूसरे को तलाश ना कर पाए। और हज़रत सादी लिखते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब हिंद में उतरे तो उनके पास हजरे अस्वद जन्नत के दरख्तों के पत्ते भी थे जिनको उन्होंने ज़मीन पर फैला दिया। और हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास आए और गंदम के 7 दाने साथ लाए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने पूछा, ये क्या है? तो अर्ज़ किया, ये उस दरख्त का फल है जिससे आपको रोका गया था, लेकिन आप अलैहिस्सलाम ने तनावुल कर लिया था। फरमाया, तो अब मैं इसका क्या करूं? अर्ज किया कि इनको ज़मीन पर बो दीजिए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम एक तवील अरसे तक अल्लाह ताला की बारगाह के अंदर रोते रहे।
ایک دن حضرت آدم علیہ السلام نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر توبہ کی، جس پر اللہ تعالیٰ نے پوچھا، اے آدم علیہ السلام، تمہیں میرے محبوب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کس طرح سے علم ہوا؟ حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا کہ جب میرے اندر روح ڈالی گئی تھی تو میں نے اپنی آنکھوں کو اٹھا کر دیکھا تو عرش الہی کے ارد گرد 2 تختیاں لگی ہوئی تھی، ایک پر لا الہ الا اللہ اور دوسری پر محمد رسول اللہ لکھا ہوا تھا، جس سے مجھے پتا چلا کہ یہ واقعی کوئی اللہ تعالیٰ کی مقرب اور برگزیدہ ہستی ہے کہ جس کا نام اللہ تعالیٰ کے ساتھ لکھا ہوا ہے۔ اس وجہ سے میں نے ان کے وسیلے سے آپ کی بارگاہ کے اندر توبہ کی۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے کی وجہ سے قبول فرمایا، اور اللہ پاک نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا کہ آدم علیہ السلام کو معافی کی خوشخبری سنا دو۔ چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام اپنی معافی کی خبر سن کر اتنے زیادہ خوش ہوئے کہ آپ سربا سجود ہو کر سجدہ شکر بجا لائے۔ پھر جبرائیل علیہ السلام انہیں لے کر مکہ آئے، جہاں حضرت آدم علیہ السلام نے کعبہ شریف کی بنیاد رکھی اور حجر اسود کو کعبہ کے دیوار پر نصب فرمایا، پھر اس کے ارد گرد طواف کیا، اور طواف سے فارغ ہو کر حضرت جبرائیل علیہ السلام انہیں جبل عرفات پر لے گئے، جہاں حضرت حوا علیہ السلام تشریف فرما تھی۔ لیکن طویل عرصے کے جدائی اور حالات نے بہت سی جسمانی تغیرات پیدا کر دیے تھے، چنانچہ دونوں ایک دوسرے کو پہچان نہ پائے، جس پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دونوں کا تعارف کروایا۔ ناظرین، یہی وہ وقت تھا کہ جب پہلی دفعہ حضرت حوا علیہ السلام کو حیض بھی آیا، اور پھر اس کے بعد ایک روایت کے مطابق حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت آدم علیہ السلام کو حکم دیا کہ آپ اپنی بیوی حضرت حوا علیہ السلام کے پاس جائیں، اور ان کو پاس جانے کا طریقہ بھی بتایا۔ چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام حضرت حوا علیہ السلام کے پاس گئے تو ان سے کثیر اولاد پیدا ہوئی۔ حضرت اماں حوا علیہ السلام کے حمل سے جڑواں بچے پیدا ہوتے تھے، جن میں ایک لڑکا اور ایک لڑکی ہوتی تھی، جبکہ جب آپ دوسری دفعہ امید سے ہوتی تھی تو پھر ایک لڑکا اور لڑکی پیدا ہوتے تھے، اور اسی طرح پہلے حمل سے پیدا ہونے والے بیٹے کی شادی دوسرے حمل سے پیدا ہونے والے بیٹی سے کر دی جاتی تھی، یعنی ایک حمل سے پیدا ہونے والے بچے آپس کے اندر سگے بہن بھائی قرار پا دیتے۔ ناظرین، یہاں آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت حوا علیہ السلام کو خود ہی حضرت آدم علیہ السلام کی زوجیت کے لیے پیدا فرمایا تھا، اس لیے نکاح پڑھانے کی ضرورت نہیں تھی۔ میرے پیارے دوستو، یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت حوا علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام کی زوجیت کے لیے پیدا فرمایا تھا، اس لیے نکاح پڑھانے کی ضرورت نہیں تھی، بلکہ اللہ پاک نے فرشتوں کی گواہی میں حضرت حوا علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام کی زوجہ بنا دیا تھا۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت حوا علیہ السلام کے لیے زوجہ آدم علیہ السلام کا لفظ استعمال کیا ہے، لیکن یہ قول غیر معتبر ہے کہ جس کے اندر بہت ساری طویلات اور ناقص دلیلوں کی بھی حاجت پڑے گی۔ حقیقی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنے کے وسیلے سے اور فرشتوں کی گواہی سے حضرت حوا علیہ السلام کا نکاح حضرت آدم علیہ السلام سے کیا تھا، اگرچہ حضرت حوا علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے لیے ہی پیدا ہوئی تھی، جس طرح سے اس دنیا کے اندر تمام عورتیں مردوں کے لیے ہی پیدا ہوتی ہیں، لیکن اس کے باوجود نکاح کرنا ضروری ہوتا ہے۔ ناظرین محترم، فرشتے حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش سے آزمائے گئے، جبکہ انسان کو بھی اللہ تعالیٰ آزمائش میں مبتلا کرتا ہے کہ کون فرمانبرداری کرتا ہے اور کون نافرمانی کرتا ہے، اور جو دنیا آخرت کے بارے میں غور فکر کرتا ہے وہ ایک کی فضیلت دوسرے پر جان لیتا ہے اور پہچان لیتا ہے کہ دنیا آزمائش کا گھر ہے اور فنا ہونے والی ہے، جبکہ آخرت کا بدلہ ہمیشہ ہمیشہ باقی رہنے والا ہے۔ لہٰذا دوستو، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ان لوگوں میں سے ہو جائیں جو دنیا کی ضروریات کو آخرت کی ضروریات پر بار دیتے ہیں، اور بے شک نیکی کی توفیق اور ہدایت کی توفیق اللہ تعالیٰ ہی کی جانب سے عطا کی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت کے راستے پر چلنے اور ایمان پر خاتمہ کے ساتھ بلا حساب و کتاب جنت میں داخل ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔